को किसी तरीके से भी रोका नहीं जा सकता। जैसे एक मिसरा है कि कौन रोक सकता है खुशबू की राहों को खारदार तारों से, आने वाली किरणों को उंगलियों की कटारों से। तो कुछ भी हो जाए, हालात जैसे भी हों, चर्च कोई भी हो, किस नाम से भी कहलाता हो, लोकल चर्च, वो खुदावंद की खुशखबरी फैलाता रहेगा। आमीन। तो आज हम चर्च एक मसीही के ताल्लुक से देखेंगे। छोटी को आजा थोड़ा सा चुप कर देना कि हम सब इस बात पर ईमान रखते हैं कि खुदा यीशु मसीह हमारा निजात दहिंदा है। उसने सलीब पर हमारी खातिर जान दी और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि वो मुआ, दफन हुआ और मुर्दों में से जी उठा। हम सब इस बात पर ईमान रखते हैं ना, इसलिए आज शाम यहाँ पर मौजूद हैं। जब हम ये ईमान रखते हैं तो इसके साथ साथ हम ये जानते हैं कि हमारी जो मंजिल है, हमारा जो वतन है, वो आसमान है। हकीकी तौर पर हम आसमान के शहरी हैं और ज़मीन पर एक मखसूस वक्त जो है वो बसर कर रहे हैं। लेकिन जब तक हम आसमान पर चले नहीं जाते, या खुदा यीशु मसीह हमें लेने के लिए नहीं आ जाते, तब तक हमें क्या करना है? इस ज़मीन पर रहते हुए हमारा काम क्या है? हमारा काम ये है कि हम मसीह के साथ एक मजबूत ताल्लुक़ को कायम करें और रूहानी बालिदगी को हासिल करें, रूहानी बलूगत को, मैच्योरिटी को हासिल कर सकें। बालिदगी, मसीह में तरक्की करना, मसीह में बढ़ना, नशो नुमा पाना हम सब पर लाजिम है। ये फ़र्ज़ है कि हम मसीह में बच्चे ना रहें बल्कि बढ़ते चले जाएं। ठीक है, हमारे यहाँ जब बच्चों की पैदाइश होती है तो हम उन पर नज़र रखते हैं। हम उनको ऐसा खाना देते हैं, ऐसे विटामिन्स देते हैं, उनको डॉक्टर्स के पास लेके जाते हैं, उनकी वैक्सीनेशन करवाते हैं और ख्याल रखते हैं कि हमारा कोई बच्चा जो है उसकी नशो नमा ज़हनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर रुक न जाए। हम ख्याल अगर रुक जाए तो हम बड़े मुतफक्कर होते हैं, फ़िक्रमंद हो जाते हैं कि बच्चे को रूहानी तौर पर बढ़ना चाहिए, उसको ग्रो करना चाहिए। ठीक है, तो कुछ बातें आज हम कलाम के ताल्लुक से देखेंगे कि किस तरीके से ज़मीन पर जब तक हम मौजूद हैं, ये नहीं कि हम काफ़ी है, यीशु मसीह को कबूल कर लिए, एतवार को चर्च चले गए, गीत गा लिए, पाक शाकत में शरीक हो गए, हदिया ले लिया, दे दिया, इतना काफ़ी है। बल्कि इससे बढ़कर खुदा के कलाम में लिखा है, पहला ग्रंथ उसके पहला बाब उसकी 3 आयत में लिखा हुआ है कि और ऐ भाइयों, मैं तुमसे उस तरह कलाम न कर सका जिस तरह रूहानियों से, बल्कि जैसे जिस्मानियों से, और उनमें जो मसीह में बच्चे हैं। पौलुस कुरिन्थस की कलीसिया को ये कह रहा है कि मैंने तुमसे इस तरह कलाम किया जो मसीह में बच्चे होते हैं। मैंने तुमको दूध पिलाया और खाना ना खिलाया, इनकी गहरी बातें ना बताई, क्योंकि तुमको उसकी बर्दाश्त ना थी, क्यों बल्कि अब भी बर्दाश्त नहीं, क्योंकि अब तक जिस्मानी हो। और जिस्मानी होने की जो वजूहात हैं पौलुस रसूल उनको बयान करते हैं कि इसलिए कि जब तुम में हसद, झगड़ा है तो क्या जिस्मानी नहीं हुए और इंसानी तारीख पर चलते हो? क्योंकि जब हमारी ज़िंदगी में हसद होगा, झगड़ा होगा और हम जिस्मानी तौर पर अपनी ज़िंदगियों को फैसले करेंगे, कलाम के मुताबिक फैसले नहीं करेंगे, इंसानी तारीख पर चलेंगे, जो इंसानों के तरीके हैं, जैसे दुनिया चलती है वैसे चलेंगे, तो हम रूहानी तौर पर बालिग नहीं हैं। हम मसीह में बच्चे हैं। हमारे अंदर हसद है, झगड़ा है, जिस्मानियत है, इंसानी तरीक़ाकार है, तो हम बालिग नहीं हैं। बड़े लोगों की निशानी ये होती है, बलूगत की ये निशानी है, मैच्योरिटी की ये निशानी है कि उनके अंदर ये चारों चीज़ें मौजूद नहीं होती। मुझे याद है कि जब हम बच्चे थे, जब हमारे बहन भाई हम छोटे थे, या आज हम अपने बच्चों को घरों में देखते हैं तो केक आ जाता है चॉकलेट वाला, तो बच्चे कोशिश करते हैं कि मुझे बड़ा वाला पीस मिलना चाहिए।
ہمارے گھر میں جب آم آیا کرتے تھے ہم فریج میں رکھتے تھے ٹھنڈا کرنے کے لیے، تو سارے دیکھنا جو بھی بڑا ہوتا تھا تو سارے اس کے اوپر ٹیپ سے اپنا نام لکھ دیتے تھے اور اس کو فریج میں رکھ دیتے تھے کہ کون سا بڑا والا حصہ ہے وہ مجھے ملے۔ تو یہ حسد ہے۔ حسد کا مطلب ہے کہ ہم وہ چیزیں حاصل کرنا چاہتے ہیں جو دوسروں کے پاس ہیں یا ہمارے پاس نہیں، لیکن ہمیں حسد ہے کہ یہ چیزیں ہمارے پاس ہونی چاہیے تھی۔ تو خدا کے کلام میں لکھا ہے عبرانیوں کے خط میں کہ غور سے دیکھتے رہو کہ کوئی کڑوی جڑ تم میں نہ پھوٹے۔ جب حسد، جھگڑا، جسمانیت، انسانی طریقہ کار ہماری زندگی میں رہتا ہے تو اس سے کڑوی جڑ جو ہے، بٹرنس جو ہے، وہ ہماری زندگیوں میں آ جاتی ہے۔ جب تک یہ چیزیں ہمیں کنٹرول کریں گی، جب تک یہ چیزیں ہمارے اندر رہیں گی، ہم روحانی طور پر بالغ نہیں ہو سکتے، اور جب تک ہم بالغ نہیں ہوتے ہم خداوند کے لیے کام کرنے کے لائق نہیں ہو سکتے۔ اگر ہم جسمانیت کی، جسمانی طریقہ کار کی وضاحت کریں تو جسمانی شخص وہ ہے یا نفسانی شخص وہ ہے جس کو اس کی خواہشات، جسمانی خواہشات یا دنیا کی خواہشات کنٹرول کرتی ہیں۔ روحانی شخص وہ ہے، جب بالغ شخص وہ ہے جس کو خدا کا کلام کنٹرول کرتا ہے۔ ٹھیک ہے؟ اب آپ فیصلہ خود کر سکتے ہیں کہ آپ کو کنٹرول کر رہا ہے۔ کیا آپ کی زندگی پر کلام حق کا تسلط ہے؟ کیا آپ جو فیصلہ کرتے ہیں وہ خدا کے کلام کو مد نظر رکھتے ہوئے کرتے ہیں، یا آپ کے جو فیصلے ہیں وہ وہی ہیں جو دنیا کے طریقہ کار کے مطابق ہیں؟ جیسے زبور پہلا اس میں کیا لکھا ہے؟ مبارک ہے وہ شخص جو شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا، یعنی وہ دنیا کے راہ پر نہیں چلتا۔ پھر انسال کے اندر بڑی خوبصورت آیات ہیں، اس کے 4 باب کے اندر 20-23 آیت ہے کہ اے میرے بیٹے میری باتوں پر توجہ کر، میرے کلام پر کان لگا، اس کو اپنی آنکھ سے اوجھل نہ ہونے دے۔ آنکھ سے اوجھل نہ ہونے دینے کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی کام کرنے لگیں، کچھ کرنے لگیں، تو دیکھیں یہ کلام کے مطابق ہے یا نہیں ہے، کیونکہ جو اس کو پا لیتے ہیں، یعنی جو کلام کو پا لیتے ہیں، یہ ان کے سارے جسم کی صحت اور حیات ہے۔ ٹھیک ہے جی؟ تو جسمانی لوگوں کے اندر جو بچے ہیں ان کے اندر ڈویژن ہے، یونٹی نہیں ہے، میچورٹی نہیں ہے، وہ حسد ہے، جھگڑا، اور چرچز کے اندر بھی، خاندانوں کے اندر بھی ہم ان چیز کو دیکھ سکتے ہیں۔ بھائی بھائی سے نفرت کرتے ہیں، بھائی بہن آپس میں جھگڑا کرتے ہیں، حسد کرتے ہیں، جسمانی طریقے سے ایک دوسرے سے پیش آتے ہیں، ناراض ہو جائے تو کہتے ہیں ہم نے ملنا ہی نہیں ہے، اب پوری عمر ہم نے ان کے گھر نہیں جانا، ان کو دیکھنا نہیں ہم چاہتے، ہم ان کے جنازوں پر نہیں جانا چاہتے۔ اس طرح کے الفاظ بھی ہم سنتے ہیں، لیکن خداوند نے تو ہمیں معاف کرنے کے لیے کہا، سورج ڈوبنے سے پہلے تمہاری خفگی جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ ٹھیک ہے؟ پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم چرچ کے اندر جب آتے ہیں تو چرچ کے اندر بھی ہمیں ڈویژن نظر آتی ہے۔ کرنتھیوں میں لکھا ہے کہ کوئی اپنے آپ کو کہتا ہے کہ میں پالوس کا ہوں، کوئی اپلوس کا کہتا ہے، کوئی کسی کی پیروی کرنا چاہتا ہے، کوئی کسی کی پیروی کرنا چاہتا ہے، کوئی کسی کا کلام سننا چاہتا ہے، کوئی کسی کا کلام سننا چاہتا ہے۔ میں نے یہ بھی دیکھا کہ ایک چرچ کے اندر اگر 2 پادری کلام سنانے والے ہوں تو کچھ لوگ فیصلہ کر لیتے ہیں جی آج جس دن پادری جیمس نے کلام سنانا اس دن میں نے چرچ نہیں جانا، جس دن پادری جمشید نے کلام سنانا ہے میں نے ان کا کلام نہیں سنا، مجھے وہ پسند ہے، مجھے وہ پسند ہے۔ ہم کون ہیں؟ ہم تو انسٹرومنٹ ہیں نا، خدا کے خادم کیا ہیں؟ اعلیٰ کار ہیں، خدا کا کلام ہے، کسی کے منہ سے بھی نکل رہا ہو آپ کے لیے برکت ہی لے کر آئے گا۔ ٹھیک ہے؟ تو خدا یہ کہتا ہے، خدا کا کلام ہمیں یہ کہتا ہے حسد کے بارے میں، جھگڑے کے بارے میں، جسمانیت کے بارے میں، انسانی طریقہ کار کے بارے میں، دوسروں کو ججمنٹ کرنے کے بارے میں لکھا کہ جب تک خداوند نہ آئے، غور سے سنیے گے اس آیت کو، کہ جب تک خداوند نہ آئے وقت سے پہلے کسی بات کا فیصلہ نہ کرو۔ آج ایک شخص آپ کو کیسا نظر آ رہا ہے، کل وہ آپ کو کیسا نظر آ رہا تھا،
आप दूसरों के बारे में जब बात कर रहे होते हैं, क्या पता खुदावंद को वो कबूल कर चुका हो, खुदा की नज़र में वो किस कदर मंजूर नज़र हो चुका हो, खुदा को वो किस कदर पसंद आ गया हो। ठीक है। फिर खुदा का कलाम ये कहता है कि एक दूसरे के बरखिलाफ शेखी ना मारो। ये मचोर शख्स की निशानी है कि वो एक दूसरे के खिलाफ शेखी नहीं मारते कि मैं ये हूँ, मैं कुछ नहीं हूँ, मैं कुछ भी नहीं हूँ अगर यीशु मेरी जिंदगी में ना हो, अगर यीशु मेरे साथ ना हो तो मेरी कोई हैसियत नहीं है। कलाम के अंदर ये भी लिखा है कि कौन सी चीज़ ऐसी है जो आपने दूसरों से हासिल नहीं की। हमारे यहाँ जो पास्टर्स हैं जो भी एक दूसरे को अप्रिशिएट नहीं करते, वो भी एक दूसरे से मिलना पसंद नहीं करते, वो भी एक दूसरे की मीटिंग्स पर जाना पसंद नहीं करते। तो कुछ भी ऐसी बात नहीं है जो आप पैदाइशी तौर पर लेकर पैदा हुए थे। आप कहेंगे मैंने किसी से कुछ नहीं सीखा। पास्टर आमर जो है वो इतनी अच्छी प्रस्तुत कर रहे थे, लेकिन इनके भी मौसीकी के भी उस्ताद रहे हैं, रूहानी तौर पर भी इन्होंने तरबियत हासिल की। पास्टर आमर से इन्होंने सीखा है। आज मैं आपके सामने बोल रहा हूँ तो मैंने उर्दू भी सीखी है, मैंने कलाम का मुताला करना भी सीखा है, मैंने इसकी तशरीह करनी भी सीखी है, मैंने किताबें भी पढ़ी हैं, किताबों का तर्जुमा भी किया है। ये सब कुछ जो है ये सीखने, हर इंसान जो है वो सीखने के अमल में से गुजरता है। तो जो कुछ आपके पास है वो आपने दूसरों से लिया है। ऐसे ही है कि आपके पास खुद याद किया आपने, हम दूसरों से सीखने वाले हैं। ठीक है। तो खुदा ये चाहता है, इफ्सियों का खाता है उसका 4 बाब उसकी 13 और 14 आयत, अगर आपके पास बाइबल है तो आप देख सकते हैं कि खुदा की ख्वाहिश क्या है। ये शाम जो है ये आयत खास तौर पर मैं आपके लिए रख रहा हूँ। इस आयत को आपने सीख लेना है। अगर नहीं सीखेंगे, अब बाइबल नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बाइबोला से वीडियो ले सकते हैं ताकि आप अपने घरों में देख सकें। आयत है कि जब तक हम सब के सब, कितने, जितने पीछे बैठे वो भी बोलेंगे, जब तक हम सब के सब, कौन कौन, मैं और आप, इधर बैठे हुए, पीछे बैठे हुए, इधर सब, चाहे वो नौजवान हैं, बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, जो भी है, खुदा ये चाहता है कि जब तक हम सब के सब खुदा के बेटे और उसकी पहचान में एक ना हो जाए और कामिल इंसान ना बने, यानी मसीह के पूरे कद के अंदाजा तक ना पहुंच जाएं। खुदा की ये ख्वाहिश है कि जब हम जमीन पर जिंदगी बसर करते हैं तो आम मसीहियों की तरह नहीं, आम लोगों की तरह जिंदगी बसर ना करें। एक टारगेट खुदा ने आपको दिया है, एक टारगेट है आपके लिए कि आपने इस जमीन पर रहकर खुदा के बेटे की पहचान में एक होना। हमारा लोकल चर्च कोई भी हो सकता है, कैथोलिक है या एंग्लिकन है, बैप्टिस्ट है, पेंटिकॉस्टल है, विक्ट्री चर्च है, हम मुख्तलिफ चर्चेस से शायद यहाँ पर बैठे हुए हैं, लेकिन हम सब की मकसद एक है कि मसीह की पहचान में एक हो जाए। सब मसीह पर ये ईमान रखें कि यीशु मसीह सलीब पर मेरी खातिर मरा, वो दफन हुआ और मुर्दों में से जी उठा है, उसने सलीब पर मेरे लिए लहू बहाया और उसका लहू मुझे तमाम गुनाहों से पाक करता है। आमीन। एक हो जाए। और उसके बाद है कि कामिल बने। हम बाज़ का सोचते हैं कि हम कामिल नहीं बन सकते, हम तो ऐसे ही हैं, निकम्मे हैं, हकीर हैं, गुनाहगार हैं, लेकिन टारगेट है खुदा की तरफ से, बुलावा है हमारी जिंदगी में कि हमने कामिल इंसान बनना है। और वो कैसे बनना है? हमने मसीह के पूरे कद के अंदाजा तक पहुंचना है, मसीह के मुशाबे होना है। और ये काम मुश्किल नहीं है। जब हम मसीह के हुक्मों पर अमल करते हैं तो ये काम मुश्किल नहीं है, बड़ा अहम। उस खुदा यीशु मसीह ने हमें मिज़ान दी, सिखाया, उसे कहा कि हाँ की जगह हाँ कहो और ना की जगह ना कहो। जब हमारी जिंदगी में ये आ जाएगा तो फिर हम मसीह के कद के अंदाजा के मुआफिक पहुंच सकेंगे। फिर वो वक्त आएगा जब मसीह ने कहा कि तुम मुझसे बड़े बड़े काम करोगे, तुम बीमारों पर हाथ रखोगे, बीमार अच्छे हो जाएंगे, तुम मेरे नाम से
बदरूहों को निकालोगे, लेकिन मसीह की पहचान में एक होना है, कामिल इंसान बनने की तरफ जाना है। पौलुस रसूल ने भी हमें ये कहा कि मेरी मानद बनो जैसा कि मैं मसीह की मानद बनता हूं। आपको किसी दूसरे शख्स को कॉपी करने की जरूरत नहीं है। आप ओरिजिनल हैं, आप फोटो कॉपी नहीं हैं, आप हकीकी हैं। आपने मसीह की मानद बनना है, किसी फिल्म एक्टर की मानद नहीं बनना, किसी क्रिकेटर की मानद नहीं बनना, किसी और मॉडल की तरह नहीं बनना। अपने आप को शीशे में देखकर ये नहीं कहना कि मैं उसकी तरह की लगती हूँ या मैं उसकी तरह का लगता हूँ। लोग आपको देखें और आपको कहेंगे ये मसीह की तरह की लगता है, ये मसीह की मानद लगता है। इस तरह जब अंताकिया में लोग थे ना, वो जब लोगों के काम देखते थे शागिर्दों के, तो उन्होंने उनको मसीही कहा कि ये मसीह की तरह के हैं। तो खुदा ये चाहता कि हम मसीह के कद के अंदाजा तक पहुंचे। क्यों? ताकि आगे को बच्चे ना रहें। छोटे छोटे बेब 70-70 साल के भी हो जाएंगे, बेबी रहते हैं, बच्चे रहते हैं। आपने बच्चे नहीं रहना, और बच्चों आपने बच्चे नहीं रहना। ठीक है? आपके लिए खुदा के वादे हैं, आपके लिए खुदा का कलाम है, आपके लिए उसकी कुव्वत मौजूद है, आपके लिए रूह कुदस मौजूद है, आपके लिए चर्चेस मौजूद हैं, आपके लिए पास्टर्स मौजूद हैं। क्यों बच्चे ना रहें? इसलिए कि बहुत सारी तालीमात हैं, बहुत सारे इब्लीस के हरबे हैं, बहुत सारे वो मंसूबे हमारे लिए रखता है। जैसे खुदा हमारे लिए भलाई के मंसूबे रखता है, इब्लीस हमारे लिए तबाही के मंसूबे रखता है। तो इसलिए खुदा के कलाम ने लिखा कि आदमियों की बाजीगरी उनकी मकारी के मंसूबों के खिलाफ कायम रह सके और हर तरह की तालीम को कबूल न करें। मुख्तलिफ तालीमें हैं, लेकिन बाइबल मुकद्दस में से आप देखें, आप छानबीन करें, आप पढ़ लें खुदा के कलाम को कि क्या सच है, क्या इसमें लिखा है, बाइबल क्या तालीम देती है। और वक्त के साथ इतना काफी नहीं है कि हमने यीशु मसीह को कबूल कर लिया, इतना काफी नहीं है कि हमने बपतिस्मा ले लिया, इतना काफी नहीं कि हमने रूह कुदस का बपतिस्मा पा लिया। उससे आगे आपने क्या किया है, किस कदर आपने अपने अंदर तड़प रखी है, किस कदर आप मसीह की पैरवी कर रहे हैं, किस कदर उसके पीछे जा रहे हैं। इफ्सियों 4:13-14 आयत याद रखनी है। ये जमीन पर रहते हुए मसीहियों के लिए टारगेट है, ये उनकी मंजिल है। जमीन पर रहते हुए ये उनके लिए एक विजन है जो खुदा की तरफ से दी गई है कि खुदा के बेटे की पहचान में एक हो जाएं, कामिल इंसान बने और मसीह के पूरे कद के अंदाजा तक पहुंचे। इससे लेस कुछ नहीं है। और मैं कई बार कहता हूं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप गरीब हैं बज़ाहिर, या आप अनपढ़ हैं, या आप बहुत पढ़े लिखे हैं। खुदा आदमियों का तरफदार नहीं है। वो जब आप उसको पुकारेंगे तो वो आपको जवाब देने के लिए तैयार है, वो आपकी दुआ सुनने के लिए तैयार है। जब आप उसको सिजदा करेंगे, उसके हुजूरी में वक्त गुजारेंगे, तो वो आपको सिखाएगा, वो आपकी हिफाजत करेगा, वो आपको नॉलेज देगा, वो आपको मुकाशफात देगा, वो आपको कायम रखने के लिए अपने फरिश्तगान को भेजेगा कि आपकी हिफाजत कर सके। तो आपने बच्चे नहीं रहना, आपने बालक मसीह बनना है। ठीक है? और जब आप बालक मसीह बनते हैं तो उसमें सबसे अहम बात आपने ये याद रखनी है कि दुनिया में सबसे मुकद्दम मेरे लिए ये बात है कि मेरा रिश्ता यीशु मसीह के साथ कायम रहे, हर हालात में, हर एक हालत में। और जब आप यीशु मसीह के साथ, खुदावंद के साथ आपका रिश्ता कायम हो जाता है तो जिंदगी के तमाम दीगर मामलात को हल करना आसान हो जाता है। आपको ये समझ आती है कि आपने अपने शौहर की इज्जत कैसे करनी है, आपने कैसे उसके खौफ में जिंदगी को बसर करना है। आप शौहर को समझ आ जाती है कि उसने अपनी बीवी से कैसी मोहब्बत रखनी है, उसको ये समझ आ जाता है कि उसने अपने बच्चों की निगहदाश्त कैसे करनी है। एक इंसान को ये समझ आ जाता है कि मैंने अपने पैसे को मैनेज कैसे करना है, अपने कारोबार को कैसे करना है,
मैंने अपनी नौकरी कैसे करनी है, ठीक है। तो 4 मैं बातें आपको बताना चाहता हूं कि किस तरीके से हम मजीद मसीह में तरक्की कर सकते हैं, कैसे हम बालक बन सकते हैं। इंग्लिश का वर्ड आपने सुना, ग्रो, GROW, ग्रो, सुना हुआ है? आमीन। नहीं सुना तब भी ठीक है। पहली बात कि हमारी जो बुनियाद है वो दुरुस्त होनी चाहिए। मसीह खुदा ने मिसाल दी ना घर की, कि एक घर जो है वो चट्टान पर बनाया गया और एक रेत पर, लेकिन दोनों पर एक से हादसात गुजरे हैं। क्या दोनों ने तूफानों का सामना किया? ईमानदार हैं या गैर ईमानदार हैं, वो जमीन पर रहते हुए एक तरह का हालात का सामना करते हैं। लेकिन जब हम बिल्डिंग बनाते हैं, कोई भी अपने घर को बना रहे हो, प्लाजा बन रहा है, चर्च बिल्डिंग बन रही, कुछ भी हो, तो हम चाहते हैं कि उसकी बुनियाद, तो फिर हम रूहानी तौर पर तरक्की कर सकते हैं। पहला करंथियों 3 बाब उसकी 11 आयत में है लिखा हुआ, क्योंकि उस नींव के जो पड़ी हुई है और वो यीशु मसीह है, कोई शख्स दूसरी नहीं रख सकता। तो यीशु मसीह हमारे ईमान की बुनियाद है। सबसे अव्वल यीशु है और हर एक चीज सानवी है। मैं जैसे पहले कहा कि हमारा जो मोस्ट इम्पोर्टेंट रिलेशनशिप है वो खुदावंद यीशु मसीह के साथ है। खुदा के कलाम में लिखा है कि ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहो, हर वक्त यीशु को देखते रहें ताकि हमारा ईमान कमजोर ना हो जाए। देखें कि उसने हमारे लिए क्या किया है, हमारी जिंदगी की फाउंडेशन क्या है, हम किस चीज पर कायम कर रहे हैं। मेरे एक जानने वाले थे, हैं बल्कि, वो किसी जगह पर कुक का काम किया करते थे अंग्रेजों के पास, और जब भी वो घर आते शाम को तो कोई ना कोई चीज अपने साथ जरूर ले आते, कभी दूध का डब्बा, कभी कीमा, कभी कुछ, और आके बड़े घर वालों को बताते कि ये चीज मैं इस तरीके ट्रिक से लेकर आया हूँ, ये मैंने हरबा वहां इस्तेमाल किया, ये लेकर आया। तो एक दिन उनका बेटा कोई 10, 11 साल, 12 साल का था, वो बाहर से साइकिल का टायर चोरी करके ले आया। तो उसका बाप उसे डांटने के बजाय इतना खुश हुआ, कहने लगा ये मेरा बेटा मुझ पर गया है, इसको दुनिया का तरीकाकार आता है। तो हमें दुनिया का तरीकाकार नहीं सीखना, हमें मसीह के तरीकेकार को सीखना। दुनिया हमारी बुनियाद नहीं है, हमने मिट्टी के साथ मिट्टी नहीं होना, आसमान हमारा वतन है, आसमान पर हमारी नजरें हैं, वो शहर है हमारा। हमारी बुनियाद जो है किसी भी गलत अकीदे पर नहीं, और हम खुदा के शुक्र करते हैं कि हमारी नींव जो है, हमारी फाउंडेशन यीशु मसीह ने रखी है और हम उस पर कायम किए जा रहे हैं। ठीक है जी। दूसरी बात, पहली बात है कि हमारी जड़ ठीक होनी चाहिए, हमारी बुनियाद ठीक होनी चाहिए। दूसरा, हमें ताल्लुकात की जरूरत होती है, हमें रिलेशनशिप की जरूरत होती है। मसीही लोग जो हैं वो बंच की सूरत में, एक गट्ठे की सूरत में वो ग्रो करते हैं, अलग-अलग ग्रो नहीं करते। इसलिए जरूरी होता है कि फैमिली के अंदर प्रेयर हो, माँ बाप बच्चों को लीड कर सकें, बच्चे वालिदैन के साथ मिलकर प्रेयर कर सकें। और इसके साथ बहुत अहम बात है कि हर मसीही जो भी चर्च की मीटिंग्स हैं, संडे को भी और संडे के अलावा भी अगर मीटिंग्स हों तो उसमें जरूर जाया करें। ज़बूर 92 में मुझे याद आया, उसमें लिखा कि जो खुदावंद के घर में लगाए गए वो हमारे खुदा की बारगाहों में सरसब्ज होंगे। जो खुदावंद की घर में लगाए गए, क्योंकि आप लोग, अगर आपका रिलेशन खुदावंद के साथ ठीक है, आपकी बुनियाद ठीक है, तो खुदा ये कहता है कि आप सरसब्ज होंगे। और ज़बूर पहला कि वो जो खुदा के हुक्मों पर, उसके कलाम पर नजर करते हैं, जो दुनिया से बचते हैं, जो उसके पीछे चलते हैं, वो पानी के पास लगाए गए दरख्तों की मानद हैं जिनका पत्ता भी नहीं बचाता।
اور یہی بات یہاں پر ہے کہ جو خداوند کے، اس لیے پاسٹرز آپ کو وزٹ کرتے ہیں، یہ نہیں وہ چاہتے کہ ان کی کلیسیا بڑھ جائے، پاسٹرز یہ چاہتے ہیں کہ خدا کی کلیسیا بڑھ جائے۔ پاسٹرز یہ چاہتے ہیں کہ آپ چرچ میں آئیں تاکہ ان کے ساتھ ہی نہیں، خداوند کے ساتھ آپ کا ریلیشن شپ اسٹرانگ ہو جائے، اور جب آپ خدا کی بارگاہ، یعنی کہ خدا کے گھر میں، چرچ کے اندر ہیں، تو خدا کا کلام کہتا ہے کہ آپ سرسبز ہوں گے۔ یہ خدا کا وعدہ ہے آپ کے ساتھ کہ وہ آپ کو تازگی بخشے گا، وہ آپ کو ہریالی بخشے۔ اور ہریالی کا مطلب یہ ہے کہ آپ جسمانی طور پر بھی صحت مند ہوں گے، آپ روحانی طور پر صحت مند ہوں گے، آپ فائنینشل معاشی طور پر بھی صحت مند ہوں گے۔ خدا آپ کے باڈی کو بھی بلیس کرے گا، آپ کے کچن کو بھی بلیس کرے گا، آپ کے اولادوں کو بھی زمین پر زوراور بنائے گا۔ آمین۔ لیکن کن کو؟ جو خداوند کے گھر میں اس کی بارگاہ میں آتے، بلکہ اس سے آگے بھی لکھا کہ وہ بڑھاپے میں بھی بھرومند ہوں گے۔ وہ بڑا اچھا زبور بھائی طارق گایا کرتے تھے، سنا کرتے تھے کہ خرمے دے درخت وانگر صادق لہلہاوے گا۔ تو آپ وہ صادق لوگ ہیں، آپ یسوع کے لہو سے دھلے ہوئے لوگ ہیں، جن کو خداوند کے گھر میں رہنا ہے، ریلیشن شپ میں رہنا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ گروتھ خدا کے گھر میں رہے بغیر، خدا کے لوگوں کے ساتھ تعلق قائم کیے بغیر نہیں ہوتی۔ میں اکثر ایک واقعہ سناتا ہوں، بلکہ 2-3 میں نے واقعات پڑھے ہیں کہ جب فرعون کی ممیز جو ہوتی تھی ان کو رکھا کرتے تھے، ان کو حنود کر دیا کرتے تھے کہ کسی وقت یہ جی اٹھیں گی۔ آج بھی موجود ہیں مصر میں، اہرام میں، ادھر ان کے عجائب گھر میں پڑی ہوئی ہیں، ہزاروں سال پہلے کی جو ان کی لاشیں ہیں ان کو حنود کر دیا گیا۔ تو لاشوں کے ساتھ وہ کھانے پینے کی چیزیں بھی رکھ دیتے، شہد رکھ دیتے تھے، گندم رکھ دیتے تھے، دیگر چیزیں رکھ دیتے تھے، اور ان کا خیال تھا کہ کسی وقت یہ فرعون ہے، یہ جی اٹھے گا، اس کو بھوک لگے گی، یہ کھائے گا۔ تو 2000 سال پرانی کی گندم اس کے ساتھ دریافت ہوئی، اور اس گندم کو جب بویا گیا تو وہ گندم پھر سے اٹھ گئی، کیونکہ اس کے اندر زندگی ہے۔ تو اس طرح خدا کے لوگ ہیں، آپ کبھی کبھی پریشان ہوتے ہیں، کبھی آپ دکھی بھی ہو جاتے ہیں، کبھی کوئی مسئلے ہوتے ہیں، لیکن جب آپ خدا کے گھر میں بوئے جاتے ہیں، خدا کے گھر میں قائم رہتے ہیں، اس کے ساتھ ریلیشن شپ میں رہتے ہیں، تو آپ کی گروتھ ہوتی ہے، آپ جو ہے اگنا شروع کر دیتے ہیں، اور آپ کی زندگیاں پھلدار زندگیاں ہو جاتی ہیں۔ آمین۔ تو اپنے آپ کو خدا کے لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ قائم رکھیں۔ تیسری بات، جب ہم بالغ ہونا چاہتے ہیں، بڑھنا چاہتے ہیں، تو ہماری زندگی میں رکاوٹیں ضرور آتی ہیں، ہم دکھوں کا سامنا کرتے ہیں۔ کلام میں لکھا ہے کہ جتنے مسیح میں دیندار زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں، ضرور ہے کہ وہ ستائے جائیں۔ اور اس کو یاد رکھنا کہ یہ پیشگی بھی خدا یسوع مسیح نے اعلان کر دیا تھا، لکھا ہوا کلام میں کہ لوگ تمہیں میرے نام سے لعن طعن کریں گے، ستائیں گے، عدالتوں میں لے جائیں گے، قتل بھی کریں گے۔ لیکن یعقوب کے خط میں بڑی اچھی بات لکھی ہے، لکھا کہ اگر جب تم پر مصیبت آئے تو اسے تم انوکھی یا تعجب کی بات نہ سمجھنا کہ یہ کوئی نئی بات ہماری زندگیوں میں ہو گئی ہے، بلکہ خوشی کی بات سمجھنا، اس کو خوش ہونا اس بات سے کہ تمہاری زندگی میں ہرڈلز آئی ہیں، مشکلات آئی ہیں، اذیت آئی ہے، دکھ آئی ہے، دکھ آیا ہے، تو اس وجہ سے پریشان ہو کر چھوڑ نہ دینا، بلکہ اس پر قابو پانا، اس میں قائم کرنا، دکھ میں صبر کرنا، تاکہ ایمان آپ کی زندگی میں مکمل طور سے کام کرے۔ آپ اعمال کی کتاب میں دیکھیں، جب کلیسیا صرف ایک جگہ یروشلم میں تھی، لیکن جب عذاب رسانی شروع ہوئی، دکھ آیا، تو کلیسیا نہ صرف ایک جگہ سے بلکہ نکلی اور کئی شہروں میں پھیلنا شروع ہو گئی۔ آمین۔ تو دکھ جو ہے، جب ہرڈلز جو ہیں، یہ مسیحی زندگی کا ایک خاصہ ہے، امتیاز ہے، ان سے گھبرانا نہیں ہے، آپ نے ان سے پریشان نہیں ہونا۔ خدا آپ کو نکلنے کی طاقت، کلام مقدس میں دیکھیں، یرمیہ کو دیکھ، اس پر آزمائش میں پورے اترے، اور جب وہ غالب آئے تو خدا نے انہیں سرفراز کیا۔ زبوروں میں لکھا کہ چونکہ تو نے مجھ سے دل لگایا ہے
اس لیے میں تجھے چھڑاؤں گا اور سرفراز کروں گا. ٹھیک ہے. تو آبسٹیکلز، دکھوں کو آپ نے پریشان نہیں سمجھنا کہ اب دکھ میرے لیے کیوں. مسیح یسوع نے جو بیج بونے والے کی تمثیل کہی ہے وہ بڑی خوبصورت تمثیل ہے. اس میں ایک حالت جو ہے، ان چاروں حالتوں میں سے ایک حالت ہمارے دل کی بھی ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ تیسری والی حالت جو ہے نا وہ خاص طور پر پاکستانی مسیحیوں کی ہے. دیکھا کہ جو کچھ جھاڑیوں میں گرا وہ اگ آیا، لیکن دنیا کا عیش و عشرت فریب کے باعث وہ اگ نہ سکا، زیادہ پھل نہ لا سکا. تو جب ہم مسیح کے ساتھ چلنا شروع کرتے ہیں تو ہمیں ایک گیت گاتے رہنا چاہیے کہ یسوع کے پیچھے میں چلنے لگا، نہ لوٹوں گا نہ لوٹوں گا. رشتہ تعلق ختم. سادھو سندر سنگھ مسیح ہونے سے پہلے ان کی ایک منگنی ہوئی تھی، لیکن جب وہ خدمت میں آ گئے تو ان کی رابطہ کیا شاید منگیتر نے، تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس ایک ہی دل تھا جو میں نے یسوع کو دے دیا. اب یہ دل جو ہے خداوند کے لیے ہے. تو ہم یسوع کے ساتھ جب چلتے ہیں تو نہ اس جہاں کی کوئی مصیبت، کوئی آندھی، کوئی طوفان، تنگی، تلوار، خدا کا کلام کہتا ہے کہ ہمیں مسیح کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی. ہمیں مسیح میں بالغ ہونے سے کوئی چیز روک نہیں سکتی. اگر ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں پر رک جاتے ہیں، چھوٹی سی مصیبت پر ہم بڑبڑانا شروع کر دیتے تو ہم اپنی منزل پر نہیں پہنچتے. جیسے بنی اسرائیل کے ساتھ ہوا، وہ نکل کر آئے، بڑے معجزات دیکھے، خدا کی قدرت کو دیکھا، بحر کلزم کو عبور کیا، لیکن ذرا سی مصیبت میں وہ بڑبڑانا شروع کر دیتے تھے، بولنا شروع کر دیتے تھے، اور ان میں سے ساری قوم جو ہے تقریباً وہ اسرائیل کے لوگ بیابان میں مر گئے، جو کہ خدا کی مرضی نہیں تھی. تو میرے عزیزو، خدا کی مرضی آپ کے لیے یہ نہیں ہے کہ آپ مسیح میں بچے رہیں، بلکہ اس کی مرضی ہے کہ آپ کامل انسان بنے اور مسیح کے قد کے اندازہ تک پہنچے. چوتھی اور آخری بات یہ ہے کہ خدا کے کلام سے محبت کریں. ڈیلی کوئی دن ایسا نہیں ہونا چاہیے جب آپ خدا کے کلام کو نہ پڑھیں. اور اس کو بوجھ نہیں لینا کہ آج میں نے 10 چیپٹر پڑھنے ہیں، آج میں نے 20 چیپٹر پڑھنے. 2 لائنیں پڑھ لیں، غور کر لیں اور ان پر دھیان کریں. لکھا کیا ہے؟ ٹھیک ہے، خدا کا کلام کیا کہتا ہے؟ پہلا پطرس اس کے 2 باب دوسری آیت میں لکھا ہے کہ نوزائیدہ بچوں کی مانند خالص روحانی دودھ کے مشتاق رہو. بچے کو آپ نے دیکھا جب اسے بھوک لگتی کیا کرتا ہے؟ روتا ہے، تڑپتا ہے، بلکتا ہے. اور جب وہ فیڈر پہ ہوتا ہے تو فیڈر کی بڑی پہچان ہوتی ہے، فیڈر کو دیکھتے ہی وہ چپ ہو جاتا ہے کہ اب مجھے میری خوراک مل ہے. تو آپ بھی خداوند میں اگر ابھی تک گرو کر رہے ہیں، ہم بڑھ رہے ہیں، ہمیں بڑھنا ہے، تو نوزائیدہ بچوں کی مانند روحانی دودھ کے مشتاق رہیں. ٹھیک ہے، ہماری جو گروتھ ہے اس میں بنیادی کردار غذا کا ہے. اگر ہم کم نیوٹریشنز لیتے ہیں، کھانا صحیح نہیں کھاتے، تو ہماری نشو نما ٹھیک نہیں ہوتی. تو خدا کے کلام کو پڑھیں، پیدائش سے مکاشفہ تک پڑھیں. جتنا پڑھیں گے اس کو اتنی برکت آپ کو ملے گی، کیونکہ لکھا ہے کہ اس کو پڑھنے والا، سننے والا اور اس پر عمل کرنے والا مبارک ہے. تو خدا کے کلام سے، اپنی بائبل سے، چاہے وہ فون میں ہے، چاہے لیپ ٹاپ میں ہے، چاہے وہ آپ کے پاس کاغذی صورت میں ہے، اس سے آپ لو افیئر قائم کریں. ٹھیک ہے، آج سے یہ کہیں میری محبوب کتاب ہے، میں تیرے کلام سے محبت رکھتا ہوں. بزرگ داؤد زبوروں میں لکھا کہ میں تیری شریعت سے کیسی محبت رکھتا ہوں. تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور راہ کے لیے روشنی ہے. تو جب ہم مصیبتوں کا ذکر کر رہے تھے، اس سے پہلے آزمائشوں کا بھی، تو اب خدا یسوع مسیح کو بیابان میں دیکھیں تو جب ابلیس ان کو آزمانے کے لیے آیا، 3 باتوں میں آزمایا، تو مسیح نے کس طرح ڈیفینس کیا؟ لکھا ہے خدا کا کلام جس قدر اس کے منہ میں زوراور ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ ہمارے منہ میں بھی ویسے زوراور ہو. ہم اس کلام کو لیں، کھائیں، پئیں. یرمیہ کی صحیفہ 15 باب میں لکھا ہے کہ تیرا کلام مجھے ملا اور میں نے اسے نوش کیا، میں نے اس کو پی لیا، میں نے کھا لیا.
اور جب کلام آپ کے خون میں گردش کرنا شروع کر دیتا ہے تو آپ مسیح میں بچے نہیں رہتے، آپ کامل بن جاتے ہیں، آپ وہ انسان بن جاتے ہیں جن کو زمین پر خدا اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے۔ آمین۔ تو 4 باتیں دوبارہ سے ریپیٹ کر رہا ہوں خلاصے کے طور پر۔ اپنی جڑ دیکھیں، میری جڑ کدھر ہے؟ کلام میں ہے، مسیح میری بنیاد ہے۔ دوسرا دیکھیں کہ میرا ریلیشن شپ کس سے ہے۔ مجھے کسی منسٹر سے ریلیشن شپ قائم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بادشاہوں کے بادشاہ، خداوندوں کے خداوند یسوع سے مجھے ریلیشن شپ قائم کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ تمام چیزوں کو کنٹرول کرتا ہے۔ تیسری چیز، جو رکاوٹ آتی ہے، دکھ آ جاتا ہے، مصیبت آتا ہے، وہ سے ہم کندن بنتے ہیں، ہم اس سے مضبوط ہوتے ہیں۔ چوتھی بھی بات، کلام میں قائم رہیں۔ اور آخری بات اسی میں کہ اگر تم مجھ میں اور میری باتیں تم میں قائم رہیں تو جو چاہو وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ کتنا بڑا وعدہ کر سکتا ہے کوئی؟ خدا آپ سے وعدہ کر رہا ہے کہ اگر تم مجھ میں اور میری باتیں تم میں قائم رہیں تو جو چاہو وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ تو جب تک آپ زمین پر زندہ ہیں، مسیح کے قد کے اندازہ کے موافق ہونے کی کوشش کریں، کامل انسان بنیں، مسیح کی پہچان میں پڑیں۔ خدا آپ سب کو برکت بخشے۔ آمین۔